सब मैं पठान भी हूँ और पठान बदला ज़रूर लेता है। गायबाना सही इनामुल हक जावेद साहब ने मुल्ला और मुर्ग का रिश्ता बतलाया था, पहले उस हवाले से दो शेर सुन लीजिए कि मौलवी मुर्ग भी खा ले तो क़यामत आ जाए, मौलवी मुर्ग भी खा ले तो क़यामत आ जाए, और मुल्क खा जाए मिनिस्टर तो कोई बात नहीं। मौलवी मुर्ग भी खा ले तो क़यामत आ जाए, और मुल्क खा जाए मिनिस्टर तो कोई बात नहीं। मौलवी और मिस्टरी का तदाद रहता है ना। किसी मिस्टर को गधा कह के तो देखे कोई, किसी मिस्टर को गधा कह के तो देखे कोई, हाँ गधों को कहो मिस्टर तो कोई बात नहीं। वाह वाह, हाँ गधों को कहो मिस्टर तो कोई बात। वो लैला का फरमान था ना, कोई पत्थर से न मारे, कोई पत्थर से न मारे तेरे दीवाने को, कोई पत्थर से न मारे तेरे दीवाने को, और अकल पर पड़ गए पत्थर तो कोई बात नहीं। वाह वाह वाह। चलिए वाह, वाह। बता महंगाई का हवाला है। ख्वाजा मीर दर्द का आपको याद आ जाएगा मिसरा कि तोहमत चंद अपने ज़िम्मे धर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले, जिस लिए आए थे। अर्ज़ किया कि वो ये कहते थे ख़जाना भर चले, वो ये कहते थे ख़जाना भर चले, मैं ये कहता हूँ कि कैसे घर चले। वो ये कहते थे ख़जाना भर चले, मैं ये कहता हूँ कि कैसे घर चले, जाते जाते कह गए शौकत अजीज़, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। वो ये कहते थे ख़जाना भर चले, मैं ये कहता हूँ कि कैसे घर चले, जाते जाते कह गए शौकत अजीज़, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। महंगाई के हवाले से कि पेट खाली हो तो कब सर पैर का रहता है होश, पेट खाली हो तो कब सर पैर का रहता है होश। अब न टोपी चाहिए मुझको न बाटा चाहिए, अब न टोपी चाहिए मुझको न बाटा चाहिए, मुफलिसी में आटा गीला होना सुनते आए हैं, मुफलिसी में आटा गीला होना सुनते आए हैं, गीला करने के लिए थोड़ा सा आटा चाहिए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुफलिसी में आटा गीला होना सुनते आए हैं, गीला करने के लिए थोड़ा सा आटा चाहिए। इससे आगे बढ़कर आपने कहा था पानी के हवाले से ना, अर्ज़ किया कि हमारा मुफलिसी में आटा गीला हो नहीं सकता, हमारा मुफलिसी में आटा गीला हो नहीं सकता, कि आटा गीला होना अहद रफ्ता की कहानी है, कि आटा गीला होना अहद रफ्ता की कहानी है। इधर आटे का टोटा है, उधर टोटी की शूशू है। हमारा मुफलिसी में आटा गीला हो नहीं सकता, कि आटा गीला होना अहद रफ्ता की कहानी है। इधर आटे का टोटा है, उधर टोटी की शूशू है, तो गीला कैसे हो सकता है, आटा है ना पानी है। वाह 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 वाह। हमारा मुफलिसी में आटा गीला हो नहीं सकता, कि आटा गीला होना अहद रफ्ता की कहानी है। इधर आटे का टोटा है, उधर टोटी की शूशू है, तो गीला कैसे हो सकता है, आटा है ना पानी है। अभी उम्रे का मुझे मौका मिला, सआदत हासिल हुई, तो एक पुराना कथा याद आ गया, पुराना है लेकिन फिर भी ओल्ड इज़ गोल्ड। अर्ज़ किया था कि जनाब सदर उम्रा करने पहुँचे, जनाब सदर उम्रा करने पहुँचे, मिले अनमोल रहमत के ख़जाने, मिले अनमोल रहमत के ख़जाने, मगर एहराम जब बांधा तो सोचा ये वर्दी क्यों उतरवा दी खुदा ने। जनाब सद उम्रा करने पहुँचे, मिले अनमोल रहमत के ख़जाने, मगर एहराम जब बांधा तो सोचा ये वर्दी क्यों उतरवा दी खुदा ने। तो अल्लाह तो उतरवा दे, मुल्ला क्यों उतरवाए। जो तुम वर्दी उतरवाने चले हो
जो तुम वर्दी उतरवाने चले हो कोई इस काम का एक्सपर्ट भी है, कोई इस काम का एक्सपर्ट भी है। अबे मुल्लो तुम्हें ये भी खबर है कि इसके नीचे एक बुश शर्ट भी है। वाह वाह बहुत खूब बहुत खूब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो तुम वर्दी उतरवाने चले हो कोई इस काम का एक्सपर्ट भी है। अबे मुल्लो तुम्हें ये भी खबर है कि इसके नीचे एक बुश शर्ट भी है। आज जब बुश शर्ट ढीली होने लगी तो गुरुदास सुनिए कि बुश को ये फिक्र जब हुई लायक, बुश को ये फिक्र जब हुई लायक, लंगड़े घोड़े को कैसे दौड़ाएं, लंगड़े घोड़े को कैसे दौड़ाएं। मशवरा थिंक टैंक से ये मिला, इसको घोड़ी के साथ चलवाएं। से फिर डील हुई। मीसा के जमहूरियत पर दस्तखत हो रहे थे और डील भी हो गई है कामिल से। अव्वलन डील की खबर सुनकर, अव्वलन डील की खबर सुनकर शक हुआ मुझको अपने कानों पर, शक हुआ मुझको अपने कानों पर। फिर अचानक वो बात याद आई, जोड़े बनते हैं आसमानों पर। जोड़े बनते हैं आसमानों पर। बस जनाब अब एक आध कथा और ताज़ा है, अभी जब यहाँ उतरा था तो ये कथा हुआ। तिल मिलाने के अच्छा वो भी अर्ज़ कर दूंगा। अभी देखिए ये जो बिल्कुल ताज़ा है, सुना था कि यहाँ आप आएंगे तो बड़ा इंतजाम होगा और ज़रा एहतियात करना, नाराज़ हो जाएंगे, खराब डराया जा रहा था। हमें ये क्या डराएंगे, कोई हम दबने वाले हैं, हमें ये क्या डराएंगे, कोई हम दबने वाले हैं। सुनाई अगर किसी ने एक हमने 10 सुनाई है, सुनाई अगर किसी ने एक हमने 10 सुनाई है। किसी भी मुल्क में जाएं यही अंदाज है अपना, यहाँ पर भी उतरते ही इन्हें आंखें दिखाई है, उतरते ही यहाँ आंखें दिखाई हैं। और तुम्हें तनख्वाह में दे तो रहा हूँ, चीखते क्यों हो? तुम्हें तनख्वाह में दे तो रहा हूँ, चीखते क्यों हो? बज़ाहिर कह रहे हो आम तुम इंसाफ कर दोगे, मुझे मालूम है, लेकिन तुम्हारे जो इरादे हैं बहाली होते ही तुम मेरा पत्ता साफ कर दोगे। वाह वाह, बहाली होते ही तुम मेरा पत्ता साफ कर दोगे। अच्छा साहब ये लोड शेडिंग भी तो हो रही है ना, तो फैज़ अहमद फैज़ का शेर याद आएगा आपको। आया वो गुलजार तो गुल हो गए चिराग, आया वो गुलजार तो गुल हो गए चिराग, चमकी जो बरक़यार तो बिजली चली गई। और वो तो चले भी आए, मगर जब हुआ शुरू गुलशन का कारोबार तो बिजली चली गई। और उम्रे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, उम्रे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, बाकी थे 3:45 तो बिजली चली, बाकी थे 3:45। हाँ तेरे जलवों की अर्जानी से जालिम, तेरे जलवों की अर्जानी से जालिम, मुनव्वर सारी बिल्डिंग हो रही है, मुनव्वर सारी बिल्डिंग हो रही है, तो फिर कमरा मेरा तारीख क्यों है? तो बोला लोड शेडिंग हो रही है। चलिए साहब ये फरमाइए, पहले आपके फरमाइए 2-3 शेर आप क्या कई बार पेश कर चुका हूँ और वो तो मछली की बिसान भी ख़त्म हो गई है, लेकिन मेरे मोहसिन हैं डॉक्टर साहब, तो उनकी फरमाइश पूरी कर देता हूँ। 1-2 बंद नई कहानी, ये ग्राफ्टिंग है। बच्चों का कायदे में आपने पढ़ा होगा ना कि 4 किरदार हैं। आओ बैठ सुनो कहानी। एक था राजा, एक थी रानी, राजा रानी नौकर और तोता। ये नई कहानी देखिए। सुनो रे लोगो नई कहानी, सुनो रे लोगो नई कहानी, एक है राजा एक है रानी,
ایک ہے راجا ایک ہے رانی، راج پاٹ سب راجا کا ہے، رانی ہے بس نام کی رانی، پل پل اس سے پوچھ رہی ہے، بول میری مچھلی کتنا پانی، بول میری مچھلی کتنا پانی۔ پھر جا بولی پیاری رانی، دیس میں ہو گئی سخت گرانی، مہنگائی نے گاڑے جھنڈے، شور کرو تو کھاؤ ڈنڈے، ہو گئے سب کے چولہے ٹھنڈے، کس برتے پر تتا پانی، بول میری مچھلی کتنا پانی۔ پھر جا کی یہ بپتا سن کر آگ بگولا ہو گئی رانی، بولی کوئی نہیں مہنگائی، جھوٹی ہے سب رام کہانی، محل سرا سے محل سرے تک، محل سرا سے محل سرے تک تم کو لگتی ہے ارزانی، کہ برگر کیوں نہیں کھاتے جن کو ملتی نہیں گڑدانی، راجا کو کوئی کچھ مت کہیو، راجا کو کوئی کچھ مت کہیو، وہ ہے میرا دلبر جانی، دلبر جانی کر من مانی، بول میری مچھلی کتنا پانی، بول میری مچھلی کتنا پانی۔ اچھا آپ کی فرمائش پوری ہو گئی، 2-3 شعر آپ کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ ماشاء اللہ کا دور تھا کہ ورغلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، شامیانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایک رقاص نے گا گا کے سنائی یہ خبر، ایک رقاص نے گا گا کے سنائی یہ خبر، ناچ گانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایک رقاص نے گا گا کے سنائی یہ خبر، ناچ گانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ آپ کے باپ کی جاگیر نہیں فکر وطن، سر کھپانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور اس سے اندیشہ فردا کی جوئیں جھڑتی ہے، اس سے اندیشہ فردا کی جوئیں جھڑتی ہیں، سر کھجانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس سے اندیشہ فردا کی جوئیں جھڑتی، اس سے اندیشہ فردا کی جوئیں جھڑتی ہیں، سر کھجانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور اس سے تجدید تمنا کی ہوا آتی ہے، اس سے تجدید تمنا کی ہوا آتی ہے، دم ہلانے کی اجازت، دم ہلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ لان میں 3 گدھے اور یہ نوٹس دیکھا گھاس کھانے کی، واہ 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 واہ، بہت خوب۔ اس کے رخسار پہ ہے، اس کے رخسار پہ ہے اور تیرے ہونٹ پہ تل، اس کے رخسار پہ ہے اور تیرے ہونٹ پہ تل، تل ملانے کی اجازت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ۔ یہی ہو گیا تھا آخری فرمائش میں کر دیتا ہوں۔ وہ آپ نے بھی سنا تھا لہجہ، اور ڈاکٹر صاحب نے بھی پٹھان کے لہجے میں سنا ہے نا۔ تو یہ غزل تو غالب کی ہے اور لہجہ بھی پٹھان کا ہی ہے۔ اس طالب علم کی چولے کی جو اب تک کمبل نہیں چھوڑا ہے۔ تو سنیے، جن کو آپ حضرات سب اہل ذوق ہیں، غالب کے غزل کے اشعار آپ کے ذہن میں ہوں گے تو لطف لیں گے آپ کہ اس کے کیا حلیہ بدلا۔ وہ یہ نہ تھا ہمارا قسمت، واہ واہ واہ، نہ تھا قسمت، نہ تھی خوشیا پٹھان کا قسمت مذکر ہوتا، یہی نہ تھا ہمارا قسمت خوب وہ سال یار ہوتی، واہ واہ واہ، وہ سال یار ہوتی، تھوڑا وہ جیتا رہتی، تھوڑا بے قرار ہوتی۔ بہت خوب، بہت۔ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے دوست ناز سے، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غم گسار ہوتا،
کچھ یہ کدھر کا دوستی ہیں کہ بڑائے دوست ناشتے، یہ کدھر کا دوستی کو بڑائے دوست ناشتے. کوئی چارہ خور ہوتی، کوئی غم پچھاڑ ہوتی، چارہ خور ہوتی، کوئی غم پچھاڑ ہوتی. ہمیں کیا برا تھا مرنا، ہمیں کیا برا تھا مرنا کو 1000 بار ہوتی، ہمیں کیا برا تھا مرنا کو 1000 بار ہوتی. وہ نیا جنازہ اٹھتی، وہ نیا مزار ہوتی. واہ واہ بہت خوب بہت خوب. اور کہوں قصے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا. اس میں صاحب پٹھانوں کی تہذیب کی جھلک نظر آئے گی آپ. وہ کس کو بولے کہ کیا ہے وہ بیغم بری بلا ہے. مجھے کس کو بولے کہ کیا ہے وہ بیغم بری بلا ہے. والا تم کو بھی دکھاتی جو نہ پردہ دار ہوتی. وہ بیغم بری بلا ہے، والا تم کو بھی دکھاتی جو نہ پردہ دار ہوتی. یہ مسائل تشکر، یہ مسائل تصوف کی طرح بیان غالب. یہ مسائل تشکر، تشکر کیا ہے؟ پشاریدن کے معنی نچوڑنا. پوچھا پارسی والے کے دماغ میں بٹا مگر میں بٹا پہلے دھوئے گا پہلے نچوڑے گا. ہم نے ایک لفظ بنایا، تشکر کے معنی خود سے پہلے دھونا اور پھر نچوڑنا. یہ مسئلہ تشکر، یہ مسئلہ تشکر، یہ تیرا بڑیاں غالب. یہ مسئلہ تشکر، یہ تیرا بڑیاں غالب. خود جو عید پر نہ دلتی تو یہ اور خوار ہوتی. تو میں بہت کچھ کہا لیکن وقت ختم ہو گیا. آپ کی فرمائشوں میں اجازت. بہت